बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो जुडिशरी से जुड़ा हुआ एक अहम मामला है, और मामला ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक की जानिब से एक 4 सफ़हात का जजमेंट दिया गया है। ये फैसला गालबन पहले महफूज था, तो वो जजमेंट दिया गया है, और जजमेंट को पढ़ने के बाद 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ये जजमेंट है। बड़ा इंपॉर्टेंट जजमेंट है बेसिकली, जिस वजह से मैं डिस्कस भी कर रहा हूँ। जजमेंट पढ़ने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि सवाल गंदुम जवाब चना, ये एक कॉमन ज़रबुल मिसल है जो आप और हम अक्सर यूज़ करते हैं उस चीज़ के बारे में कि जब किसी से पूछा कुछ जाता है और वो लिख कुछ देता है या जवाब कुछ दे देता है। अब ये मामला था, प्रॉपर्टी मैटर था, एक खैबर पख्तूनख्वा का एक आया हुआ था। तो उस प्रॉपर्टी वाले मामले पे इन्होंने उस केस के हकायक बयान करने की बजाय जुडिशियल सिस्टम पर चढ़ाई कर दी। चलो, अगर चढ़ाई की है तो फिर हम देखते हैं कि यार ये जो जज कह रहा है, ये जो जज लिख रहा है, क्या वो जज खुद उस पे अमल करता है या नहीं करता। ये एक बड़ी अहम चीज़ होती है। जैसे वो कहते हैं ना कि औरों को नसीहत खुद मियाँ फसीहत, ये एक बड़ा मशहूर ज़रबुल मिसल है, प्रोवर्ब है भी है, तो कहावत है। तो ये चीज़ भी बेन ही मंसूर अली शाह पे सादर आती है, सच आती है। अब इन्होंने जो जजमेंट दिया है उस पे जजमेंट दिया है कि इंसाफ में ताखीर इंसाफ को मुअत्तल करने, इंसाफ को कत्ल करने के मुतरादिफ है। बिला जवाज ताखीर ये वो, और सुप्रीम कोर्ट को भाई टोटल इस टाइम जुडिशरी के अंदर 20 लाख से ज्यादा केसेस जो हैं वो इल्तवा का शिकार है, और साथ सुप्रीम कोर्ट में जो है वो 50-58,000 ये केसेस जो है इतने ज़ेर इल्तवा हैं। जाया के कह रहे हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाई गई। वजह ये बतलाई गई कि सुप्रीम कोर्ट में जो पेंडेंसी है, सुप्रीम कोर्ट में जो ज़ेर इल्तवा केसेस का बोझ है वो कम करने के लिए जजेस की तादाद बढ़ाई जा रही है। फिर ये तनकीद करते हैं कि जजेस की तादाद बढ़ने के बावजूद जो है वो केसेस वैसे के वैसे हैं, बोझ कम नहीं हुआ, ये बिला ज़रूरी जो है वो ताखीर हो रही है, ये इंसाफ में रुकावट है, फौरी इंसाफ नहीं मिल रहा आवाम को। और ये बलबला पूरा एक इन्होंने परसेप्शन मैनेजमेंट की पूरा एक बयानिया बनाया अपनी जुडिशरी के खिलाफ, अपने जजेस के खिलाफ। और उसमें मैं कहता ये बात सच है कहता, लेकिन उस वक्त कहता कि जब जस्टिस मंसूर अली शाह बेन ही इस पे इम्प्लीमेंट कर रहे होते। अब जब मंसूर अली शाह साहब का अपना कंडक्ट देखा जाता है कि आया क्या ये खुद फौरी इंसाफ बाहम पहुंचाते हैं, क्या ये अवाम को फौरी इंसाफ देते हैं, तो जवाब मिलता है नहीं। मुतअद्दिद केसेस को इल्तवा में डाला इन्होंने। अब मैं आपको एक मजे की बात सुनाता हूँ। हुआ कुछ यूं कि जुडिशियल कमीशन का इजलास था और एजेंडे पे था कि सुप्रीम कोर्ट में जो पार्लिमान ने जजेस की तादाद 35-34 की, उसमें से भी कुछ जजेस का एक खेप नया लगाया जाए, और मेन मकसद ये था कि ज़ेर इल्तवा केसेस का बोझ कम किया जाए। तो जुडिशियल कमीशन ने जजेस अपॉइंट करने थे। शूमिय किस्मत, खुशकिस्मती समझे बदकिस्मती समझे, मंसूर अली शाह उसी जुडिशियल कमीशन का हिस्सा। तो जो मंसूर अली शाह जो है उन्होंने पहले तो ये कहते थे कि जब तक 26वीं तरमीम का फैसला नहीं हो जाता उस वक्त तक कोई जज ना लगाया जाए। वो कहते थे बाबा जज ना लगेंगे तो काम कैसे होगा। सुप्रीम कोर्ट में बड़े मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं या हाई कोर्ट्स में, तो जज तो लगाने हैं। 26वीं तरमीम तो जब सुनी जाएगी, जब फैसला आएगा। अब चीज़ों को रोक तो नहीं सकते, ये कहते थे रोक दो, यानी कि प्रैक्टिकली कह रहे हैं इंसाफ रोक दो, इंसाफ को मुअत्तल कर दो, इंसाफ में तअत्तुल पैदा कर दो, जाया कि जब तक 26वीं तरमीम का फैसला नहीं आता। यहाँ पे आर्डर में कुछ कह रहे हैं, यहाँ पे प्रैक्टिकली उलट चल रहे हैं, उलट रोके इंसाफ को, इंसाफ ना दे। ये दूसरा, उस जुडिशियल कमीशन के इजलास का चूंकि ये हिस्सा थे या हैं, तो जाने लगे अपने इतराज़ात दायर करके, दाखिल करके, सुना के सारी बातें, बल्कि सुना के, सुनी नहीं थी उन्होंने बातें, कहा ओके बाय टाटा मैं जा रहा हूँ। और चीफ ने कहा किधर जा रहे हैं। मेरा बाइकाट है, हम अब इस जुडिशियल कमीशन में नहीं बैठते।
ہم نے کہا ہمارا رائے تھا کہ 26ویں ترمیم کا جب تک فیصلہ نہیں آتا ججز کا اپوائنٹمنٹ روکا جائے، اور آپ اپوائنٹمنٹ کر رہے ہو تو ہمارا اعتراض ہے منیب اور یہ۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ سر تھوڑا صبر، سکون تھوڑا، اب ہماری بھی سن لیں، اپنی تو آپ نے سنا دی، وائرل بھی کرا دی، سوشل میڈیا پہ بھی چلوا دیا، مین سٹریم میڈیا پہ بھی، ہر جگہ پہ آپ نے تو، آپ کے تو ڈنکے بج گئے، آپ کا پاپولزم جو ہے وہ پورا ہوا، اب کچھ ہماری بھی سن لیں۔ جانے لگے، چیف نے ان کو بٹھا دیا۔ چیف جسٹس نے کہا دیکھیں منصور، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جج نہ لگائیں، اب بات یہ ہے کہ مجھے ججز کی ضرورت ہے، سپریم کورٹ میں کیسز کا بوجھ ہے، میں نے اس کو نمٹانا ہے، 26ویں ترمیم کا جب بھی فیصلہ ہو جج تو ہم نے لگانے ہیں، تو کیا ہم انصاف کو معطل کر دیں جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہیں ہوتا؟ پھر انہوں نے کہا کہ آپ بتائیں آپ نے کتنی چھٹیاں کی ہیں، کتنے دن آپ کورٹ میں رہے ہیں؟ منصور علی شاہ کے پاس جواب ہی نہیں تھا، ساری چھٹیاں ہی چھٹیاں تھیں، کبھی ادھر، کبھی یو کے، کبھی آذربائیجان، کبھی باکو، کبھی سعودی عرب، کبھی عمرہ، کبھی امریکہ، کبھی برطانیہ، کبھی کہاں یہ سارے۔ تو انہوں نے کہا دیکھیں منصور صاحب ایسا نہ کریں، بات یہ ہے کہ اب جب میرے اپنے جج کام نہ کرے تو مجھے اور جج لے کے آنے ہیں، جب اپنے جج چھٹیوں پہ چلے جائیں تو آخر مجھے تو سپریم کورٹ چلانا ہے نا، سسٹم کو چوک تو نہیں کرنا، آپ تو چوک کر رہے ہیں پورے سسٹم کو، میں رسپانسیبل ہوں، میں نے سسٹم کو چلانا ہے، تو مجھے جج چاہیے اور میں نے جج اپوائنٹ کرنے ہیں۔ تو پھر ایک دفعہ ایک اور موقع پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ریفرنس دیتے ہوئے چیف جسٹس نے کہا ہمارے جج ہم سے میٹنگ میں، بلکہ میڈیا سے میٹنگ کے اندر چیف جسٹس نے کہا کہ دیکھیں میں نے ٹیکس میٹرز کے لیے الگ بینچ بنایا تھا، جسٹس منیب کا بھی اور جسٹس منصور علی شاہ کی رسپانسبلٹی لگائی کہ آپ یہ سنیں، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ جاتے ہیں چھٹیوں پہ، یہ کیسز نہیں سنتے۔ اب ٹیکس میٹرز ہیں، لٹیگیشن ہے، بہت سارے معاملات ٹیکس کے اور کمپنیز کے اور ان چیزوں کے، کمپنی ایکٹ سے متعلق بہت ساری چیزیں سپریم کورٹ پہ بوجھ بنی ہوئی ہیں، تو مجھے اب ایسا جج چاہیے جو کم سے کم یہ معاملات سن سکے۔ تو اسی وجہ سے چیف جسٹس یایا افریدی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک معزز جج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو سپریم کورٹ میں لے آئے تھے، یاد ہوگا آپ کو۔ تو وہ میاں گل حسن اورنگزیب ایک قسم کا ڈیپوٹیشن آپ کہہ سکتے ہو کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی حصہ ہے، سپریم کورٹ کا بھی جج ہے، تو ان کو لے کے آئے تھے، اور وجہ یہ تھی کہ منصور صاحب اور منیب اختر کام ہی نہیں کرتے تھے، معاملات ہی نہیں چلنے دے رہے تھے، اب ٹیکس میٹر سننے تھے، فیصلے کرانے تھے، میاں گل حسن اورنگزیب کو لے کے آ گئے۔ اب اس پوری بحث کا مختصر رزلٹ کنکلوژن یہ ہے کہ یہ جو منصور علی شاہ کہہ رہا ہے انصاف میں رکاوٹ، انصاف میں تاخیر جو ہے وہ انصاف قتل کرنے کے مترادف ہے، تو خود انصاف میں تو رکاوٹ ڈالتے رہے ہیں نا۔ میں وہ چیزیں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اوروں کو نصیحت، خود میں یا فصیحت، خود عمل کرنا نہیں ہے، اور چیزیں دیکھ لیں آپ، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو بہرحال یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے، میں نے کہا آپ کو بتاؤں کہ یہ ججمنٹ کیا لکھتے ہیں اور پریکٹیکلی یہ کیا کرتے ہیں۔ ڈوئل ماسک ہے، ڈوئل چہرے ہیں، ججمنٹس کے ذریعے کچھ کر رہے ہیں، پریکٹیکلی کچھ کر رہے ہیں، بھاشن دے رہے ہیں فوری انصاف، جب انصاف کی باری آتی ہے تو چیمبرز کو تالے لگا دیتے ہیں، جب مخصوص نشستوں والے پہ نظر ثانی آئی تالے لگا کے چلے گئے چھٹیوں پہ کہ ہمیں تو چھٹیاں عزیز ہیں، ہم نے چھٹیوں پہ جانا ہے۔ یہ سارے معاملات برحال آپ کے سامنے ہیں، تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ کے سامنے رکھوں، تو آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اور جن دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے یہ استدعا ہے، ان سے یہ درخواست ہے، ان سے یہ التجا ہے کہ آپ طیب بلوچ کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر اپ ڈیٹ جو ہے وہ بر وقت ملتی رہے۔ تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔